Assalamu alaikum to you all. This is Majid Imam Jokio and you are watching my YouTube channel. इस वीडियो में हम सोर्सेज ऑफ ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन डिस्कस करेंगे कि आखिर ज़ाहिरी बात है कोई भी कानून जब होता है, जब कोई भी कानून एग्जिस्ट करता है तो उसके कुछ सोर्सेज होते हैं जहाँ से वो कानून या वो कॉन्स्टिट्यूशन ड्राइव किया जाता है। तो इसी तरह ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन के भी कुछ सोर्सेज हैं जिनको आज हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे, नॉट इन डिटेल, ब्रीफली, बिकॉज डिटेल में अगर हम इनको डिस्कस करने बैठ गए तो यकीनन 1 घंटा भी शायद कम पड़ जाए। सोर्सेज जो हैं ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन के वो 2 हिस्सों में डिवाइड हो जाते हैं, द लॉज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द कन्वेंशंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। जो लॉज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हैं वो मज़ीद सब डिवाइडेड हो जाते हैं हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट्स में, एक्ट्स ऑफ पार्लियामेंट में, जुडिशियल डिसीशंस में और कॉमन लॉ में। यानी ये 4 एलिमेंट्स मिलकर द लॉज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं ब्रिटेन में। इसी तरह कन्वेंशंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन भी ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन का एक सोर्स है। पहले हम डिस्कस करेंगे द लॉज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। तो सबसे पहले जो आते हैं वो आते हैं हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट्स। कुछ ऐसे लैंडमार्क एग्रीमेंट्स हुए थे माजी में किंग और उसके सब्जेक्ट्स के दरमियान, किंग और उसके अवाम के दरमियान, जिनको हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट्स कहा जाता है ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में। अब वो हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट्स क्या हैं? सबसे पहला जो हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट है जिसे लैंडमार्क एग्रीमेंट कहा जाता है वो है मैग्ना कार्टा 1215। मैग्ना कार्टा 1215, इस पर बाद में एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे। मैग्ना कार्टा पर बहुत अहम जो है वो ये एग्रीमेंट है जो किंग और उसके सब्जेक्ट्स के दरमियान हुआ था, या उसके अवाम के दरमियान हुआ था, या बैरोन्स के दरमियान हुआ था। पिटीशन ऑफ राइट्स 1628, ये भी एक बहुत अहम हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट है। बिल ऑफ राइट्स 1689 भी बहुत अहम हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट है। तो ये तीनों जो हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट्स हैं ये बहुत अहम किरदार अदा करते हैं ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन में, ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम में। उनकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। इसी तरह एक्ट्स ऑफ पार्लियामेंट है, यानी पार्लियामेंट की तरफ से पास किए गए एक्ट्स, ऐसे एक्ट्स जो पार्लियामेंट ने पास किए हों। बरतानिया की पार्लियामेंट ने जो एक्ट्स पास किए हों उन्हें एक्ट्स ऑफ पार्लियामेंट कहा जाता है। एक्ट्स ऑफ पार्लियामेंट की अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो एक्ट पार्लियामेंट का हमारे जहन में आता है वो है हेबीज कॉर्पस एक्ट। हेबीज कॉर्पस एक्ट ऑफ 1679। हेबीज कॉर्पस एक्ट 1679 बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसी तरह द एक्ट ऑफ सेटलमेंट जो हुआ था 1701 में वो भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसके बाद पार्लियामेंट एक्ट 1911, ये एक्ट इसलिए अहमियत का हामिल है क्योंकि इस एक्ट के थ्रू जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स है, जो बेसिकली सेकंड चैम्बर है यूनाइटेड किंगडम्स में, ब्रिटेन में, उसके पावर्स को ख़त्म कर दिया गया था। यानी अब सिर्फ़ और सिर्फ पावर्स हाउस ऑफ कॉमन्स के पास होंगे। हाउस ऑफ लॉर्ड्स के पावर्स को ख़त्म किया गया, या हाउस ऑफ लॉर्ड्स के जो पावर्स थे उनको हाउस ऑफ कॉमन्स को दिया गया। तो इसीलिए ये एक्ट बहुत अहमियत का हामिल है। तो इसी तरह जुडिशियल डिसीशंस जो हैं ब्रिटेन में, ब्रिटिश कोर्ट्स की जानिब से जो जुडिशियल डिसीशंस दिए गए हैं वो भी द लॉज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है। और इस तरह कॉमन लॉ, फाइनल जो इसका एलिमेंट है वो है कॉमन लॉ। कॉमन लॉ बेस्ड है कस्टम्स पर। जो कस्टम्स हैं
جو کسٹمس ہیں برٹین میں، برٹش سوسائٹی کی جو کسٹمس ہیں، سوشل کسٹمس ہیں، کلچرل کسٹمس ہیں ان کی، اور جو پولیٹیکل کسٹمس ہیں ان پر یہ بیس کرتا ہے. یعنی ایک ایسا قانون ہے جو برٹش سوسائٹی سے لیا گیا ہے، برٹش سوسائٹی سے نکالا گیا ہے. تو یہ 4 اس کے ٹوٹل ایلیمنٹس ہیں. اسی طرح جو سیکنڈ پارٹ ہے سورسز آف برٹش کانسٹیٹیوشن کا، وہ ہے کنونشنس آف کانسٹیٹیوشن. یعنی برطانیہ کے قانون میں موجود کنونشنس. یہ کنونشنس جو ہوتی ہیں یہ بیسیکلی پولیٹیکل پریکٹسز ہوتی ہیں یا پولیٹیکل انڈرسٹینڈنگس ہیں جو برطانیہ میں ہمیشہ سے ایکسرسائز کی گئی ہیں، برطانیہ میں ہمیشہ سے آبزرو کی گئی ہے. یعنی ان کی وائیولیشن نہیں کی جاتی. اچھا، اب ان میں ڈفرینس کیا ہے؟ دا لاز آف دا کانسٹیٹیوشن اور دا کنونشنس آف دا کانسٹیٹیوشن. ان میں بیسک جو ڈفرینس ہے وہ یہ نہیں ہے کہ یہ ریٹن کریکٹر، ان کا ریٹن کریکٹر ہے اور یہ کنونشنس ان ریٹن ہوتی ہیں. یہ ان کا میجر ڈفرینس نہیں ہے، بیکاز اگر دیکھا جائے تو جوڈیشل تو کامن لا بھی ایک ان ریٹن ایلیمنٹ ہے دا لاز آف دا کانسٹیٹیوشن. تو ان میں جو میجر ڈفرینس ہے وہ یہ ہے کہ جو کورٹس ہیں برطانیہ میں وہ صرف اور صرف دا لاز آف دا کانسٹیٹیوشن کی خلاف ورزی کرنے والے کو پنش کرتی ہے. یعنی وہ ایک ایسے شخص کو پنش نہیں کر سکتی جس نے کنونشنس آف کانسٹیٹیوشن کی وائیولیشن کی ہو. اگر کوئی کنونشنس آف کانسٹیٹیوشن کی وائیولیشن کرتا ہے تو برطانیہ کی کورٹس کو، یو کے میں، برٹین میں جو کورٹس ہیں ان کے پاس یہ رائٹ موجود نہیں ہے کہ وہ اس شخص کو پنش کر سکیں. تو یہ ان میں میجر ڈفرینس ہے. مثال کی بات ہے، ایک کسٹم ہے، کنونشن ہے برطانیہ میں کہ الیکشن کے بعد صرف اسی پارٹی کے لیڈر کو کوئن کی جانب سے حکومت بنانے کے لیے بلایا جائے گا جو میجورٹی رکھے گا ہاؤس آف کامنس میں. اب اگر مثال کی بات ہے کوئن ایسا نہیں کرتی تو عدالت یا جو کورٹس ہیں برٹین میں وہ ان کو کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ کوئن کے خلاف ایکشن لیں. تو سینکشن جو ہے کنونشنس آف کانسٹیٹیوشن کی وہ ہے پبلک اوپینین. یہ پبلک اوپینین ہے جو لوگوں کو، پولیٹیشنز کو، ایون جو کوئن ہے برطانیہ کی اسے مجبور کرتا ہے کہ کنونشنز کو فالو کیا جائے. جو پولیٹیکل پریکٹسز ہیں برطانیہ میں جو صدیوں سے چلی آ رہی ہیں ان کو ابائڈ بائی کیا جائے یا ان کو آبزرو کیا جائے. تو یہی جو ہے وہ میجر ان میں ڈفرینس ہے کہ ان کو کورٹس ایکسیپٹ کرتی ہیں جبکہ کنونشنس آف کانسٹیٹیوشن کو کورٹس ایکسیپٹ نہیں کرتی. صرف اور صرف پبلک اوپینین ہے جو سینکشن کا کام کرتا ہے، جو مجبور کرتا ہے پولیٹیشنز کو، کوئن کو اور عام عوام کو کہ وہ کنونشنز کو فالو کریں. دیٹ از آل فار ٹوڈے. سوشل سائنسز کی کسی بھی فیلڈ سے آپ کا تعلق ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیکاز یہ چینل آپ کے لیے ہے. دیٹ از آل فار ٹوڈے. تھینک یو سو مچ. خدا